नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जिस तरह मैं बारहा अर्ज़ कर चुका हूँ कि जिस बंदे को दीन के हवाले से सुध-बुध नहीं, जिसको दीन के हवाले से डेप्थ के साथ इल्म नहीं, उस बंदे का सोशल मीडिया के ऊपर या किसी भी प्लेटफॉर्म पर इस्लाम को रिप्रेजेंट करना, इस्लाम का दिफा करना या इस्लाम के हवाले से कोई गुफ्तगू करना, ये नुकसान ही नुकसान है। इसमें उसको दुनियावी नुकसानात भी हैं और उखरवी नुकसानात तो बिल्कुल वाज़े हैं कि जब वो बंदा दीन को डेप्थ के साथ नहीं जानता, दीन की सरहदों को नहीं जानता, दीन की हुदूद को नहीं जानता, रेड जोन को नहीं जानता, नो गो एरिया को नहीं जानता, तो ऐसा शख्स ये उसके ऊपर कभी उम्मीद होती है कि वो उस एरिया में चला जाए जो इस्लाम का नो गो एरिया है, जो इस्लाम का रेड जोन है, और वो कोई ऐसी बात कर बैठे जो अल्लाह और उसके रसूल की गुस्ताखी बन जाए, सहाबा की गुस्ताखी बन जाए, अहले बैत अतहार की गुस्ताखी बन जाए, दीन की सरहदों की गुस्ताखी बन जाए, उनका इनकार बन जाए। इसी तरह के एक सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, सहाफ़ी हैं, रेहान तारिक साहब। उनका अभी बड़ा इशू चला हुआ है कि वो छुट्टियां मनाने के लिए बैरून मुल्क थे। जब वो वापस आए तो हमारे मुल्की इदारे ने उनको जो है हिरासत में ले लिया और कहा यह जा रहा है, और रेहान तारिक साहब की एक ऑडियो भी जो है वो सोशल मीडिया पर सुनने को आई, जिसमें वो ये कह रहे हैं कि मुझे ये बताया ही नहीं गया कि मेरा जुर्म क्या है, मुझे किस जुर्म की बिना पर जो है वो हिरासत में लिया जा रहा है। तो मैं ये अर्ज़ करूँगा कि जो दफ़ात सुनने में आई हैं वो दफ़ात जो हैं वो तौहीन मज़हब के हवाले से हैं और मजहबी शख्सियात के तौहीन के हवाले से हैं। तो उसमें अर्ज़ ये है कि जो इनका आखिरी पॉडकास्ट था जवाद नकवी शिया के साथ, उसमें इन्होंने एक सवाल किया कि शिया जो हैं हज़रत अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हो की ताज़ीम क्यों नहीं करते, उनकी तकरीम क्यों नहीं करते। ज़ाहिर है ये हुआ तो मिसक्रिएंट्स होते हैं तो कोई ना कोई ऐसा मामला इरप्ट होता है। तो जो शियाज़ हैं वो हज़रत अमीर मुआविया की तकरीम क्यों नहीं करते हैं, अदब क्यों नहीं करते हैं। फिर आगे से जो शिये ने जवाब दिया वो भी सारे लोगों के सामने वाज़े है। ज़ाहिर जो काबिल तकरीम होता है उसका अदब किया जाता है ना, दीन में भी। जो नहीं है काबिल तकरीम तो कुरान ने भी जो लोग नहीं है तकरीम के काबिल, तो जो ये शिया के साथ नहीं है, ये शिया अहले सुन्नत ज़्यादा इस मौक़िफ़ पर हैं कि वो नहीं है काबिल तकरीम। लेकिन यहाँ पर मैं एक मिसाल के साथ बात समझाना चाहूँगा। वो मिसाल ये है कि जब आपको मालूम है कि एक शख्स अल्लाह के वजूद का मुनकिर है, एथियस्ट है, अब आप उससे ये पूछ रहे हैं कि एथियस्ट जो हैं वो अल्लाह का इनकार क्यों करते हैं, अल्लाह के वजूद का इनकार क्यों करते हैं। हालांकि आपका पूछना इसलिए नहीं है कि मैं पूछूंगा जब ये दलाइल देगा तो मैं इसके दलाइल का रद्द करूंगा, इसकी वजूहात का बुतलान साबित करूंगा, उसका रद्द करूंगा, तो लोगों के दिलों के अंदर ये बात आएगी कि वाकई ये एथियस्ट जो हैं, ये जो दहरिये हैं, मुल्हिदीन हैं, इनकी जो वजूहात हैं वो कोई काबिल गौर नहीं है, काबिल तवज्जो नहीं है, ये मजबूत नहीं है। जैसे कि एक मुनाजिर जो है वो इनसे पूछे कि तुम अल्लाह के वजूद का क्यों इनकार करते हो, तो अब वो जो दहरिया आगे जवाब के अंदर बकवास करेगा, अब वो यकीनन जो है वो अल्लाह की गुस्ताखी होगी, वो अल्लाह तबारक व तआला के वजूद का इनकार होगा, कुफरियात होंगे। लेकिन यहाँ पे पूछने का मकसद कुफरियात फैलाना या कुफरियात सुनवाना नहीं है, बल्कि उसके कुफरियात का रद्द करना है कि जब वो अपनी वजह बयान करेगा तो यहां सामने मुनाजिर जो है वो कहेगा ये वजह तो आपकी वैलिड ही नहीं है। अगर आप अकल के भी पैरों हैं, आप साइंस के पैरों हैं, साइंस की पैरवी करते हैं, तो आपकी ये वजह फलां साइंसी वजह से जो है वो बिल्कुल बातिल साबित होती है, फलां अकली जो है रूह से ये बिल्कुल बातिल साबित होती है, ये दुरुस्त नहीं है। तो ये एक वजह बिल्कुल वाज़े समझ में आती है कि सामने वाले के साथ इस तरह की गुफ्तगू की जाए। इसी तरह एक जो है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को नहीं मानता, अब उससे एक मुनाजिर कहे कि आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ीम क्यों नहीं करते, उनको आखिरी नबी क्यों नहीं मानते या उनको नबी क्यों नहीं मानते, अब वो वहां पर यकीनन सामने बकवासात ही करेगा, कुफरियात ही बकेगा। लेकिन यहां पर पूछने का मकसूद जो है उसके फैलते हुए फितने को रोकना है और उसकी बयान करदा खुद साख्ता दलीलों को तोड़ना है। तो अब ये मुनाजिर का बयान करना और उससे ये सवाल करना बिल्कुल दुरुस्त होगा और इसकी शरीयत में इजाजत होगी। लेकिन एक शख्स ना तो आलिम है, ना मुनाजिर है, ना वो शिया के दलाइल का इल्म रखता है, ना वो अहले सुन्नत के दलाइल का इल्म रखता है, ना वो सामने वाले की दलील को बातिल कर सकता है। फ़कत एक सहाफ़ी है और जो है एक चर्ब जुबान सहाफ़ी है और बातों को ऊपर नीचे करना और बात में से बात निकालना जानता है।
وہ بندہ اب یہ کہے کہ آپ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تکریم کیوں نہیں کرتے، یہ سوال اس کا بالکل واضح اس چیز کا اعلان کرتا ہے کہ ریحان طارق کو اس چیز کا اچھی طرح سے پتا تھا کہ شیعہ جو ہیں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعظیم اور تکریم نہیں کرتے۔ تو جب اس کو پتا تھا تو پھر اس نے ایک صحابی رسول کو اس طرح کے بندے کے آگے پیش کیوں کیا، سوال کیوں کیا، سوال کر کے ان کے اوپر اس کو بات کرنے کا موقع کیوں دیا؟ اگر یہ بات نہ کرتا تو میں بھی وہ اس پر بات نہ کرتا، لیکن اس نے صحابی رسول کو تختہ مشق بنا کر معاذ اللہ اس کے سامنے پیش کر دیا، اور اس نے پھر جو مغلظات بکے، جو اس نے بکواسات کی، وہ بالکل شائزائیں ہیں۔ میں اداروں سے یہاں پر بھی استدعا کروں گا کہ بھئی ہمارے اہل سنت کے جو مسلمہ شخصیات ہیں، جو معتبر شخصیات ہیں، ان کے حوالے سے اگر کوئی اس طرح بالکل دیدہ دانستہ گفتگو کرتا ہے، بکواس کرتا ہے، تو ادارے اس کو لگام ڈالیں، اور جس طرح ریحان طارق کو جو ہے وہ انہوں نے حراست میں لیا ہے، وہ جواد نقوی کو بھی حراست میں لیں، اور اس طرح کے جتنے ذاکرین ہیں جو اسلام کے مخالف بکواس کرتے ہیں، صحابہ کرام کے خلاف بکواس کرتے ہیں، صحابہ کے خلاف صراحتاً بکواس کریں یا اشارتاً کنایتاً بکواس کریں، ان سب کو لگام ڈالی جائے اور قانونی چارہ جوئی کر کے جس طرح ریحان طارق کو بالکل خاموشی کے ساتھ اٹھا کر لے جایا گیا، اس طرح ان کو بھی لے جایا جائے، اور ان کی بھی اسی طرح سے جو ہے وہ تربیت ہونی چاہیے تاکہ یہ آئندہ اسلام کے حوالے سے بکواس نہ کریں۔ تو ریحان طارق صاحب، آپ کا ان معاملات میں گھسنا اور اسلام کے حوالے سے گفتگو کرنا، یہ ہم آپ کو عرض کرتے ہیں کہ آپ کا کام نہیں ہے۔ آپ بیٹھ کر قوالوں کو سامنے بٹھا کر آپ یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی غیر اللہ سے مانگنا شرک ہے، آپ توبہ کریں اور آئندہ یہ عہد کریں کہ آپ اس طرح کے کلام نہیں پڑھیں گے۔ کیا آپ کی اتنی اوقات ہے کہ آپ شرک کو سمجھ سکیں، اسلام کو سمجھ سکیں، کون سی چیز شرک بنتی ہے، کون سی چیز شرک نہیں بنتی، ان کو دلائل کے ساتھ ثابت کر سکیں؟ آپ جو آیات پڑھتے ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ کہاں سے وہ آیات آپ جمع کرتے ہیں۔ اگر میں آپ سے ان آیات کا ترجمہ صحیح معنوں میں پوچھ لوں تو شاید آپ بغلے جھانکنے لگ جائیں گے، اور آپ کو ذرا برابر بھی اس کا ترجمہ نہیں آئے گا، تشریح تو دور کی بات۔ اور پھر ایمان اور کفر کا فیصلہ کس طرح کیا جاتا ہے، کن اصولوں کی بنا پر کیا جاتا ہے، شرک جیسے گھنونے جرم کا الزام کس طرح کسی پر رکھا جاتا ہے، کس طرح کیا جاتا ہے، کیا آپ کو اس کے اصول پتہ ہیں؟ یقیناً بالیقین آپ کو اصول نہیں پتہ۔ آپ وہابیوں کی باتیں سن کر، دیوبندیوں کی باتیں سن کر، چند نام نہاد سکالرز کی باتیں سن کر آپ اسلام پر اس طرح اپنی تباہ آزمائی کریں گے تو نتیجہ یہی نکلے گا۔ یقیناً آپ کے ساتھ جو ہوا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں جو میری معلومات ہے اب تک کی، درست ہوا ہے۔ آپ کو کان ہونے چاہیے، اور اس طرح کے جتنے بھی صحافی ہیں ان سب کو یہ کان ہونے چاہیے کہ اسلام کے حوالے سے ہم نے اس طرح گفتگو نہیں کرنی، اور نہ ایسے بندے سے کرنی ہے جو ان مسلمہ شخصیات کے اوپر، اہل سنت کی مسلمہ شخصیات کے اوپر یا اہل سنت کے مسلمہ عقائد کے حوالے سے بکواس کرے، تو اس کے سامنے اعتراض کے طور پر یا سوال کے طور پر آپ اسلام کو تختہ مشق بنا کر پیش کر دیں تاکہ وہ بکواس کرے، اور آپ اس بکواس کو پوڈ کاسٹ میں چلا سکیں، آپ کو جو ہے وہ فین فالوئنگ مل سکے، آپ کو ویوز مل سکیں، آپ کا چرچا ہو، کیونکہ بدنام نہ ہوں گے تو کیا نام نہ ہوگا۔ اور خدارا ان معاملات کو چھوڑیں، اس طرح کی نیتوں کو پسے پش ڈالیں۔ اور یار دنیاوی چیز کے ساتھ دنیاوی نیت کرتے ہوئے بندہ اچھا لگتا ہے، لیکن تم دینی معاملات کے اندر دنیاوی نیتیں کرتے ہو، تمہیں شرم نہیں آتی؟ اوے شرم نبی، خوف خدا، یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں، اور خدارا کچھ تو شرم کرو کہ اسلام کے حوالے سے بالکل گفتگو نہ کرو جب تک تمہیں اس کے بارے میں پراپر علم نہ ہو۔ ہاں کوئی ایسا مسئلہ کہ جس کو تم علماء کرام سے، علماء اہل سنت سے پراپر سن لو، یا اس کو کسی محقق عالم دین کی کتاب سے پراپر دیکھ کر، پڑھ کر، یاد کر کے اب تم اس مسئلے کو نقل کر کے بیان کرتے ہو کہ جی میں نے یہ فلاں معتبر کتاب سے یہ مسئلہ پڑھا ہے اور مسئلہ اس طرح ہے۔ لیکن ریحان طارق صاحب یہ خود بات نہ کریں تو ان کو سمجھدار کون کہے، ان کو سیانہ کون کہے، ان کو بہترین اور ایک ماہر صحافی اور بہترین آئی کیو لیول والا صحافی اور بہترین جو ہے وہ سوالات کرنے والا اور کاؤنٹر اٹیک کرنے والا صحافی کون کہے گا؟ حضرت کے حوالے سے چرچا کیسے ہوگا؟ وہ ایسے ہی ہوگا۔ لیکن یہ جو بدنام نہ ہوں گے، کیا نام نہ ہوگا والا قاعدہ جو ہے وہ بالکل درست نہیں ہے۔ ریحان طارق صاحب اپنے کرنے والے کاموں میں پڑیں،
نہیں تو نہ کرنے والے کاموں میں پڑ جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین، بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔